बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम स्टूडेंट पढ़ेंगे सफीद ऑटोमन चैप्टर 4 पेज नंबर 49। टॉपिक है हमारा डिक्लाइन ऑफ द ऑटोमन एम्पायर विच इज़ रियली मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक ऑफ दिस चैप्टर और आपको ये सीपी में ज़रूर आएगा। इसको अच्छे से आपने याद करना है। चलें इसकी रीडिंग कर लेते हैं कि किस तरह सल्तनत उस्मानिया को, जो कि 3 बड़े आज़मों के ऊपर अल्लाह ने इनको शोहरत और इज़्ज़त बख्शी हुई थी, 3 बड़े आज़म 3 कॉन्टिनेंट्स के ऊपर इनका राज था, उसको जवाल कैसे आया, क्या वजूहात थी जिनकी वजह से ये दिन ब दिन छोटी होती गई और अब सिर्फ तुर्किया की शक्ल में मौजूद है आज के दौर में, मॉडर्न पीरियड के अंदर। इन द अर्ली 17th सेंचुरी 17वीं सदी के शुरू में द ऑटोमन एम्पायर बिगिन टू लूज इट्स इकोनॉमिक एंड मिलिट्री डोमिनेंस टू यूरोप। अब आहिस्ता आहिस्ता वो अपनी माशी और मिलिट्री जो ताकत है ना यूरोप के ऊपर, वो उसकी कम होना शुरू हो गई। ये 17वीं सदी के शुरू में ऐसा होना शुरू हुआ। अराउंड दिस टाइम यूरोप हैड कम आउट ऑफ द डार्क एजेस एंड वाज गोइंग थ्रू द रेनेसेंस एंड द इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन। ये वो दौर था जब यूरोप भी अभी अपनी डार्क एज से निकला था। डार्क एज क्या थी इसके ऊपर कि जब ईस्टर्न और वेस्टर्न एम्पायर में ये डिवाइड हुआ और फिर बिल्कुल तबाही के दहाने पर पहुंच गया और जितने भी रोमन चर्च और कैथोलिक चर्च थे उन्होंने क्या किया कि मिलिट्री को भी अपने नीचे बिठा लिया और अपने कब्जा कर लिया और लोगों से टैक्सेस लिए और उनका बुरा हाल कर दिया। तो अब ये उस दौर से बाहर निकल रहे थे, लोगों को समझ आ गई थी कि उन्होंने अपने आप को इस चर्च से कैसे निजात दिलानी। अब वहाँ के लोग भी समझ चुके हुए थे कि अब हमने दब कर नहीं रहना है, हमने इन चर्च वालों को सबक सिखाना है कि जो इतने साल इन्होंने हमारे ऊपर हुकूमत की और हमारे पे जुल्म किए, हम अपना घर नहीं बना सकते थे, हमें ज़मीनें नहीं बनानी दी गई, हमें किसी किस्म का कारोबार नहीं करने दिया गया, हमारे साइंटिस्ट और फ़लसफ़ादान और हमारे जितने इंजीनियर्स हैं उनको डरा कर धमका कर रखा गया, उनको फांसियाँ दी गई ताकि कोई डेवलपमेंट ना आए। तो अब ये रेनेसेंस का दौर जो है ना, रेनेसेंस होती है आपका अरूज का दौर, ठीक है ना, जैसे सूरज तलू होता है, अगला दिन चढ़ता है, रोशनी आती है। तो अब इनका ये अंधेरी रात खत्म हो चुकी थी और इनका उजाला निकल रहा था यूरोप वालों का। तो अब इनका ख्याल इस तरफ भी गया ऑटोमन एम्पायर की तरफ कि ये भी 3 बड़े आज़मों के ऊपर इनकी बादशाहत है, तो यूरोप में तो हम लोग भी रह रहे हैं ना। और सबसे बड़ी गलती जो ऑटोमन एम्पायर से हुई थी ना, वो ये हुई थी कि इन्होंने अपने हायर रैंक्स के ऊपर क्रिश्चियन बिठा दिए हुए थे। मिलिट्री के जो बड़े अफसरान थे वो सारे क्रिश्चियंस थे, तो उन्होंने क्रिश्चियंस का साथ देना था या मुसलमानों का साथ देना था, भाई यही इनसे बहुत बड़ी गलती हो चुकी हुई थी। अब द मेन रीजन फॉर द डाउनफॉल आर लिस्टेड बिलो। तो पहला रीजन बनता है वीक लीडरशिप, कल्चरल डाउनफॉल, सिविल वॉर्स, कोर्ट इंट्रिग्यूज एंड कॉन्स्पिरेसीज वर प्रीविलेंट। अब क्या क्या चीज जा रही है? वीक लीडरशिप है, बादशाह को नहीं पता कि मैंने क्या करना है क्योंकि उसने अपने इर्द गिर्द दुश्मनों को खड़ा किया हुआ है एज ए एलीट फोर्स, ठीक है, जेनेसरी की शक्ल में। और जो कल्चरल डाउनफॉल है वो भी आना ही आना था क्योंकि यूरोप में रह रहे हैं, अब अंग्रेज़ों को बीच में डाल दिया, ब्यूरोक्रेट्स भी वही बन गए हैं, तो माइनॉरिटीज़ को भी बड़े हकूक दिए गए हैं। तो अब उन्होंने क्या किया, हर तरफ अपना डोमिनेंस करना शुरू कर दिया, हर तरफ अपना राज चला। तो कल्चर समझ नहीं आ रही है। अभी भी आप देखें तुर्की को आज के दौर में लोग किस किस्म के कपड़े पहनते हैं। आप तुर्की के ड्रामे देखें, कुछ ड्रामे तो बहुत इस्लामिक हैं, लेकिन कुछ ड्रामे आप देखेंगे आपको यकीन नहीं आएगा, आप देख रहे होंगे ये अंग्रेज़ हैं या मुसलमान हैं, इनकी ड्रेसिंग किस तरह की अंग्रेज़ों की तरह की है, ख़वातीन ने कितने बेहुदा लिबास पहने हुए हैं। तो ये सारी चीज़ें जो ना कल्चर का डाउनफॉल था, ठीक है। फिर सिविल वॉर्स होना शुरू हो गई, आपस में जो स्टेट्स हैं वो लड़ना शुरू हो गए, लोग हुकूमत से लड़ना शुरू हो गए क्योंकि हुकूमत ने उनको पावर ही बड़ी दे दी थी। इस इक्वालिटी की बेस के ऊपर माइनॉरिटीज़ को बहुत ऊपर लेके जा चुके हुए थे। इसके अलावा जो अदालती फैसले हैं ना वो ज़्यादातर अमीरों के हक में होने लगे, ना इंसाफियाँ शुरू हो गई, फिर साजिशें शुरू हो गई हुकूमत गिराने के बारे में। दूसरा जो इसका डिक्लाइन का बनता है रीज़न वो है द ऑटोमन्स वर कंटिन्यूसली लूजिंग देयर टेरिटरी टू स्ट्रॉन्गर आर्मीज। अब जितनी आर्मीज थी ना उन्होंने टेरिटरीज़ को शॉर्ट करना शुरू कर दिया, यानी उनके हाथ से वो इलाके जाना शुरू हो गए जो कि पहले सल्तनत उस्मानिया का हिस्सा थे। यानी उनकी लड़ाई उनकी अपनी आर्मी के साथ ही चलना शुरू हो गई क्योंकि उसमें क्रिश्चियंस हैं, आपको पता है। अब थर्ड रीज़न जो है द सेंट्रल गवर्नमेंट बिकेम वीकर एंड मैनी रिबेलियस ग्रुप्स केम इनटू पावर।
سینٹرل گورنمنٹ جو بنی ہوئی تھی اس کے اندر فساد اور فتنہ اور سازشیں شروع ہو گئیں اور بغاوتوں والے گروپ اٹھ کر کھڑے ہو گئے. انہوں نے کہا جی اب ہم جانشینی کریں گے, ہمارے کہنے پر حکومت چلائی جائے. تو دیکھیں نا, کہتے ہیں گھر کا بھیدی لنکا ڈھائے, تو جب اندر گڑبڑ شروع ہو جائے نا تو پھر پورے گھر کو آگ لگ جاتی ہے. Millets and Janassaries became stronger politically and did not obey the orders given by the Sultan. جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا, ملت کون ہے؟ تمام مائنورٹیز, غیر مسلم. ان کو انہوں نے اتنی پاورز دے دی کہ اب وہ حکومت کے سامنے آ کے کھڑے ہو گئے ہیں. احسان فراموشی ہے نا یہ, کہ جس حکومت نے تمہیں اتنی عزت دی, تمہارے حقوق کا خیال رکھا, تمہارے ریلیجن کا, تمہارے عبادات کا خیال رکھا, تم نے تمہارے کلچر کا خیال رکھا, تم نے ان کے ساتھ کیا کیا؟ غداری پر اتر آئے. اور جتنے آرمی تھی, جتنے بڑے افسران تھے, ان کو انہوں نے ایلیٹ فورس بنایا ہوا تھا, اور جتنے لوکلز تھے بیچارے ترکش ٹرائبز والے, ان کو انہوں نے فوجی بنایا ہوا تھا. تو فوجی جنرل کے سامنے کہاں کھڑا ہو سکتا ہے؟ تو جنرل کی چلنی تھی. تو اسی طرح جتنے جرنیل تھے, یعنی جتنے جناسریز تھیں وہ, اور جتنے ملتس یعنی مائنورٹیز تھیں وہ اسٹرانگ ہو گئے پولیٹیکلی, سیاسی طور پر. اور وہ اب بات نہیں مان رہے تھے بادشاہ کی. بادشاہ کہتے تھے بھائی تو چپ کر کے بیٹھ جا, بس اب یہ سب کچھ ہمارا. Corruption and nepotism were widespread at all levels of administration. اب ہر کام جو ہے نا رشوت کے ذریعے ہو رہا تھا. اور نیپوٹزم کہتے ہیں بچوں, جب آپ اتنی پاور میں ہو کہ ساری نوکریاں جو ہے نا آپ اپنے رشتہ داروں کو اور دوستوں یاروں کو بانٹنا شروع کر دو, اور ان کو بڑی بڑی جابز دو جو کہ جس کے قابل وہ نہیں ہیں, جن کی صلاحیت وہ نہیں رکھتے, ٹھیک ہے, تو ان کو بڑے بڑے عہدوں کے اوپر بٹھا دو. اپنی فیملی کے بندوں کو, بہن بھائیوں کو, کزنس کو, یعنی اپنے خاندان کو پورے کو نا فائدہ پہنچاؤ اس چیز کا, جس کی وجہ سے جو ہے ایڈمنسٹریشن خراب ہونا شروع ہوگی, کیونکہ ان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ ملک کو چلانا کیسے ہے, جن کو اتنے بڑے بڑے عہدے دے دیے گئے تھے. تو اس وجہ سے ان کی تباہی کا جو ہے نا سبب بنے یہ چیز. اب ان دا لیٹ 16th century the Dutch and the British completely closed the old international trade routes. اب انہوں نے 16ویں صدی کے اینڈ کے اوپر اور 17ویں صدی کے شروع میں تو نہیں کہہ سکتے, لیکن 16ویں صدی کے اینڈ کے اوپر ہی نا جتنے روٹس تھے نا جہاں سے ٹریڈ کیا جاتا تھا, تجارت کے راستے تھے, جو کہ ڈچ اور برٹش انہوں نے بالکل کلوز کر دیے, کہ انٹرنیشنل ٹریڈ ہو ہی نہیں پا رہا تھا. آپ کو پتہ ہے جس ملک کا انٹرنیشنل ٹریڈ رک جائے نا, اس کی اکانومی بالکل ڈاؤن فال میں چلی جاتی ہے, اس کا کوئی حال نہیں ہوتا, اس کی معیشت تباہ و برباد ہو جاتی ہے. جب وہ جو چیزیں بنا رہا ہے اور باہر کے ملک میں بیچ رہا ہے وہ بکنا بند ہو جائیں یا وہاں جانا بند ہو جائیں. اب the rising population during the 16th and 17th centuries increased social distress and disorder. population بڑی تیزی سے بڑھ رہی تھی, لوگوں کے گھروں میں بچوں کا پیدا ہونا دڑا دڑ, اور ان کے گھر میں فاقے شروع ہو گئے. ظاہری بات ہے نوکریاں مل نہیں رہی ہیں, حکومت کچھ خیال نہیں کر رہی. پہلے تو حکومت نے باقاعدہ بیت المال وغیرہ بنائے ہوئے تھے اور وہ حقوق کا خیال رکھا جاتا ہے, لیکن اب تو مائنورٹیز بیٹھ گئی نا اوپر آ کے سوشلی اور پولیٹیکلی, تو اب وہ کیوں مسلمانوں کے غریب بچوں کا خیال کریں گے؟ تو اس وجہ سے بڑا مسئلہ ہوا. پھر the military refused to adopt western style of warfare, new methods and technologies. اب ملٹری جو ہے نا اس نے ریفیوز کر دیا کہ ہم ویسٹرن سٹائل سے نا جنگیں نہیں لڑیں گے مغربی طریقے سے, اور ہم نئے میتھڈ اور نئی ٹیکنالوجیز استعمال ہونے لگیں. تو اب جو ٹرائبس تھے, ٹرکش ٹرائبس جو آرمی فورس کے طور پر انہوں نے رکھے ہوئے تھے, ان کو اب سمجھ ہی نہ آیا کہ نئی ٹیکنالوجی کو استعمال کیسے کرنا ہے. تو اس لیے ان کو نکالا جا رہا تھا نوکریوں میں سے, اور کرسچن بھرتی کیے جا رہے تھے کیونکہ ان کو سکھائی جا رہی تھی نیو ٹیکنالوجیز. آگے وہ کہتے ہیں the last جو اس کا ریزن بنتا ہے ڈکلائن کا, تو Ottoman Empire joined the central power during World War I which proved to be a fatal decision. Ottoman Empire والوں نے جو آخری اور سب سے بڑی غلطی کی, انہوں نے جوائن کر لیا سینٹرل پاورز کو جو کہ ورلڈ وار 1 میں کھڑی ہوئی تھی. آپ کو پتا ہے نا ورلڈ وار کن کے درمیان ہوئی تھی؟ ادھر سے ورلڈ وار میں ترکی تھا, اور اس کے علاوہ ہنگری, آسٹریا اور ایک اور جرمنی, ٹھیک ہے نا. یہ لوگ ایک طرف تھے, اور دوسری طرف یو ایس سے تھا, اور اس طرف اور بھی برطانیہ, رشیا, اٹلی اور جاپان, یہ بڑے پاورفل کنٹریز سے دوسری طرف, ٹھیک ہے نا. تو ان کی آپس میں یہ وار تھی. اب دیکھیں پہلے آپ کا سوشلی, اکنامکلی, پولیٹیکلی آپ کا تباہ حال ہو, اوپر سے آپ جو ہے نا اتنی بڑی جنگ کا حصہ بننے جا رہے ہو, تو اس سے بڑی جو ہے نا ان کی تباہی بنی, ٹھیک ہے. اور ان کو یہ جو تھا ڈیسیجن لینا کہ ہم جنگ کرتے ہیں ان بڑی پاورز کی, یعنی چائنا کے جاپان کے خلاف, اٹلی کے خلاف اور برطانیہ اور یو ایس اے کے خلاف جانا ان کو بڑا بھاری پڑا, اور وہ یہ جنگ ہار بھی گئے جو کہ ان کی تباہی کا سبب بنا.
امید کرتی ہوں بچوں آپ کو ڈکلائن آف دا آٹومن امپائر بھی اچھے سے سمجھ آئے ہوں گے. اپنا خوب خیال رکھیے گا. تھینک یو.